नाजरीन, उम्मीद है कि आप बखैर आफियत से होंगे। आज मैं आपके सामने ललदत का आफाकी मज़हब का दूसरा हिस्सा पेश करने जा रहा हूँ। तो इसमें मैं दो बातों का तज़किरा करूँगा। एक है तस्वुरी खुदा और खुदाशनासी, यानी इन दोनों के बारे में ललदत का क्या तस्वर है, उनका क्या ख्याल है। इससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दुनिया में जितने भी मज़ाहिब हैं उन्होंने खुदा के बारे में हमें कुछ न कुछ बताया है। मसलन हम भगवद गीता से ही शुरू करेंगे। भगवद गीता में लिखा है कि अल्लाह के बारे में, खुदा के बारे या ईश्वर के बारे में लिखा है कि अगर हज़ारों सूरज आसमान में चमकते रहेंगे लेकिन फिर भी वो उस अजीम हस्ती के बराबर नहीं हो सकते हैं। ये बाब नंबर 11 और शुलूक नंबर 12 में लिखा है। इसी तरह तौरात में लिखा है कि वो यानी कि खुदा कोई तूर पर बिजली की सूरत में नमूदार हुआ और कोई तूर को राख के ढेर में बदल दिया। एक्सोडस वर्स नंबर 19। इसी तरह कुरान शरीफ में अल्लाह को नूर से ताबीर किया गया। अल्लाह नूर समावात वल अर्द, ये सूरह नूर की आयत नंबर 35 है। ललदत ईश्वर के बारे में अपनी राय का इजहार इन शुलूक में करती है। पहला शुलूक है कि माई ह्यून प्रागाश कुनी, माई ह्यून प्रागाश कुनी लाई ह्यून तीरथ का। माई ह्यून प्रागाश कुनी, इसका तर्जुमा यूँ है कि मोहब्बत या इश्क के जज्बे से इंसान के वजूद में, इंसान के अंदर एक नूर पैदा होता है और वही ज़ात हक है। लाई ह्यून तीरथ का, और इश्क के बराबर कोई तीरथ नहीं है। और दूसरे शुलूक में वो कहती है, वो तौहीद के ताकत का बयान करती है। वो शुलूक इस तरह है, दायस ह्यून बांधो कुनी बायस ह्यून सोका। दायस ह्यून बांधो कुनी, दाई कश्मीरी में खुदा को बोलते हैं या ईश्वर को बोलते हैं। दायस ह्यून बांधो कुनी यानी कि अल्लाह या खुदा के सिवा या ईश्वर के बराबर कोई रिश्तेदार नहीं है, कोई मददगार नहीं है। बायसून सोका, और खौफ खुदा जैसे उसके बराबर कोई सुख नहीं है, कोई चैन नहीं है। तो आगे वो अल्लाह की हस्ती के बारे में या वहदानियत का बयान इस वाक़ में करती है, कुन्यर है बोजक तो कुन्न बरोजक एम कुंडन क्या जितनम हुनीकार। कुन्यर बोजक तो कुन्ना रोजक, यानी कि इसका माने है कि अगर मैं आपको तौहीद समझाऊंगी तो आपकी मुनफरिद हस्ती ख़त्म हो जाएगी। एम कुंडन जितनम हुनीकार, और उसी ने मुझे नाबूद से बूद कर दिया। ऐसे ही ख्याल का इजहार शेख नूरुद्दीन नूरानी, जो कश्मीर के सूफ़ी बुज़ुर्ग हैं, पहले सूफ़ी बुज़ुर्ग थे, और उनका बचपन लद्दत के ही ज़ेर साया गुज़रा है, रूहानी तरबियत में गुज़रा है। जैसे कि उन्होंने भी एक खुद इस बात का एतराफ़ किया है, तिम पदमान पोरिश लले अमृत्यम चोरस गले गले। तो उनका एक शुलूक है
کُنہِ رَے بوزکھ تہٕ کُنہِ نہ بروزکھ أمۍ کُنڈرَن کیٛاہ دیُت جلاو عقل تہٕ فکر طور کو سوزکھ کٔمۍ مالہِ چتھیُک سُہ دریاو. اس کے معنی ہے، اس شلوک کے معنی اس طرح ہے، کُنہِ رَے بوزکھ کُنہِ نہ بروزکھ. اگر میں آپ کو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت سمجھاؤں گا تو آپ کی منفرد ہستی ختم ہو جائے گی. ایم کنڈرن کیا حد جلاؤ، یعنی اس کے جلال اور جمال کے آگے آپ ٹک نہیں سکتے. عقل تو فکر طور کا سوزک، اور نہ آپ کی عقل، انسانی عقل کی رسائی وہاں تک نہیں ہے کہ مالی چاہتے سے دریاؤ، اور نہ کوئی اس ہستی کو اپنے اندر سمو سکتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انسان خدا شناس کیسے بن سکتا ہے، یعنی اللہ کے حضور میں کیسے پہنچ سکتا ہے، اللہ کے نزدیکی کیسے حاصل کر سکتا ہے، یا جس کو ہم عرف عام میں بولتے ہیں کہ خدا شناس کیسے بن سکتا ہے. اس کے بارے میں للدت کا اپنا خیال ہے. وہ جو پوجا کرتی تھی ایشور کی، وہ شومت کے مطابق کرتی تھی. وہ خدا کے ہستی کی قائل تھی، ان کو ایک مانتی تھی اور ان کی پوجا اور کرتی تھی. صرف ایشور کی پوجا کرتی تھی، اور ان کی پوجا مورتی پوجا پر وہ یقین نہیں رکھتی تھی، بلکہ گیان، ان کا طریقہ مختلف تھا. گیان، دھیان جس کو ہم بولتے ہیں، یا اردو میں ہم اس کو ذکر و فکر بولتے ہیں، انگریزی میں اس کو میڈیٹیشن بولتے ہیں، اور گیتا کی ہندو مت کی زبان میں ہم اس کو یوگا بولتے ہیں. اور اپنے کچھ واقعوں میں وہ ہمیں سمجھاتی ہے کہ خدا شناسی کیسے حاصل ہو سکتی ہم کر سکتے ہیں. مثلا ایک واقع ہے، شوشی میلت شوشی شائی شائی میلت شت ترے ترپرمس شوئی دراؤ. اس کا ترجمہ یہ ہے کہ لل بولتی ہے، کہتی ہے کہ شوئی ڈوٹھم شائی شائی میلت، کہ میں نے ایشور کو، شیو کو ہر جگہ یا ہر چیز میں پایا. شت ترے ترپمت تو شوئی دراؤ، 6 اور 3 کو میں نے بند کر کے شیو کو پا لیا. 6 اور 3 کیا ہے؟ یہ 6 جمع 3 ہو گئے 9، یعنی 9 اشارہ ہے انسان کے وجود کی طرف، انسان کے شریر کی طرف، جس کے 9 دروازے ہیں، یعنی 9 سوراخ ہے. گیتا میں بھی انسانی شریر کو سٹی آف 9 گیٹس کہا گیا ہے، یعنی انسان کا وجود جس کے 9 دروازے ہیں، ان کو بند کر کے میں نے شیو کو اپنے اندر ہی پا لیا. اور ایک واقع میں وہ بولتی ہے کہ جندر شمرت آنند کورمے ادکس مریت مارن کس. جندر شمرت آنند کورمے، یعنی کہ دوسرا طریقہ ہے شیو کو حاصل کرنے کے لیے اپنے حواس خمسہ پر قابو پانا. جندر بولتے ہیں کشمیری میں اندریوں کو. اندریاں جو 5 حس ہے، یعنی دیکھنے کی حس، سونگنے کی حس، بولنے کی، ذائقہ کی، اور سننے کا، اور ٹچ یعنی لمس کا. ان 5 حواس خمسہ پر میں نے قابو پا کر شیو کو پا لیا. میں نے آنند کورمے، میں نے بہت ہی بے حد مسرت حاصل کی. بلس بولتے ہیں مسرت کو، آنند بولتے ہیں بلس کو، یعنی کہ مسرت کو، بے حد انتہائی مسرت میں نے حاصل کی. اد کس مارن تب مارے کو، اب کون مارے گا اور کس کو مارے گا. اور ایک مشہور شلوک میں للدت ہمیں سمجھاتی ہے کہ خدا شناس کیسے بن سکتے ہیں، ایک انسان یا ہم لوگ کیسے خدا شناس بن سکتے ہیں. وہ شلوک اس طرح ہے، شون ژٹت ششکل وزان پرکرت ہنزم پاون سۭتۍ، پرکرت ہنزم پاون سۭتۍ لولک نارے وہنج بزم شنکر لبم تمے سۭتۍ. یعنی اس کا معنی ہے، ترجمہ یہ ہے، شون ژٹت ششکل وزان، یعنی 6 جنگلوں کو پار کر کے
मैंने शशकल का मकाम हासिल किया। शशकल एक रूहानी मकाम है जहाँ शिव रहते हैं, और योगा के मुताबिक या शिव मत के मुताबिक वो इंसान के सर में एक जगह है और शिव वहाँ पर चांद की सूरत में रहते हैं, जिसको हम कश्मीरी में चंद्रम कला बोलते हैं। शमन चटित शशकल वजान प्रकृत हंजुम पौनक सूच, यानी मैंने 6 कलाओं को उजागर किया है इस तरह से 6 जंगलों को पार करके। और ये 6 जंगल क्या है? ये 6 जंगल है शहवत, गज़ब, ख्वाहिश, तकब्बुर, गुमराही और हसद। इन पर काबू पाकर मैंने ईश्वर को पा लिया, मैं खुदाशनास बन गई। तो कहने का मतलब है, ललदत के कहने का मतलब है कि एक इंसान अपनी नफसानी ख्वाहिशात पर काबू पाकर ही खुदाशनास बन सकता है, ईश्वर को हासिल कर सकता है, शिव को पा सकता है। नाजरीन, ललदत के बारे में जो मैंने आपसे गुफ्तगू की शायद ही आपको किसी जगह मिलेगा, तो इसलिए मेरी गुजारिश है कि आप इन दोनों वीडियोस को गौर से सुनिए और बार बार सुनिए। अल्लाह हाफिज़, शाद रहो, आबाद रहो।